पहला करन्थियों 12वें बाब की 10वीं आयत में लिखा है, किसी को मौजज़ों की कुदरत, किसी को नबूवत, किसी को रूहों का इम्तियाज़, किसी को तरह तरह की ज़ुबानें, किसी को ज़ुबानों का तर्जुमा। आज हम बाइबल मुक़द्दस में तरह तरह की ज़ुबानों के हवाले से सीखेंगे। रूहुल कुद्स की तहरीक और मसा के नीचे ऐसी ज़ुबान में बोलना या पैगाम देना जिसमें बोलने वाले की अक्ल या शऊर को कोई दखल ना हो, ना उसने सीखी हो। रूहुल कुद्स जो ज़ुबानें देता है, ये रूहुल कुद्स की तरफ से होती है। ये आसमानी ज़ुबानें होती हैं, ये रूहानी ज़ुबानें होती हैं, और ये किसी तालीमी अदारे में, किसी सेमिनरी में सिखाई नहीं जाती, ना इनको सीखा जा सकता है। ये पाक रूह की तरफ से होती हैं और ये आसमान की तरफ से ये तरह तरह की ज़ुबानें जो हैं, ये गैर ज़ुबानें ये दी जाती हैं। मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि जब हम रूहुल कुद्स का बपतिस्मा हासिल करते हैं तो एक हमें गैर ज़ुबान उस वक्त मिलती है जो हमारे अंदर होती है, जो हमारे अंदर मुस्तकिल रहती है, जो रेजिडेंट होती है, ठीक है। और ये हम जब भी ये बोलेंगे अपनी प्राइवेट लाइफ में, यानी प्राइवेट जो हमारी प्रेयर लाइफ है उसमें, या पब्लिक प्रेयर जो है उसमें हम बोलेंगे, तो हम ये तरह तरह की ज़ुबानें जो हैं, गैर ज़ुबानें, ये बार बार बोल सकते हैं, हर बार बोल सकते हैं, ठीक है। ये पहली तरह की ज़ुबान है, तरह तरह की ज़ुबानें जो हमें पाक रूह का बपतिस्मा जब मिलता है हम बोलते हैं, और ये मुसलसल अपनी सारी उम्र, सारी ज़िंदगी हम ये बोलते रहते हैं। अब यहाँ पर जो लिखा है, जो पाक रूह की नेमतें यहाँ पर बयान की गई हैं, और यहाँ पर किसी को तरह तरह की ज़ुबानें जो बयान किया गया है, यहाँ से मुराद बाईपास है। यानी ये किसी मीटिंग में अचानक खुदा का पाक रूह आप पर ज़ोर से नाजिल होता है, ठीक है, और उसमें आपकी ज़ुबानें तब्दील हो जाती हैं, और ज़ुबानें तब्दील होती हैं, नई नई ज़ुबानें बोलना शुरू होते हैं, बड़े ज़ोर और शोर के साथ वो ज़ुबान आप पर उतरती है, और उसके साथ कोई नबूवत हो सकती है, उसके साथ किसी को मलामत हो सकती है, किसी को नसीहत की जा सकती है। तो ये पब्लिक में अमूमन ये ज़ुबानें जो हैं आप पर ज़ोर ज़ोर से नाजिल हो सकती हैं, और जो रूहुल कुद्स के बपतिस्मे के वक्त नाजिल होती हैं, जो इब्तिदाई या ज़ाहिरी निशान होता है, वो मुस्तकिल आपके अंदर होती हैं और वो आप कभी भी बोल सकते हैं। ये है गैर ज़ुबानें जिनके हवाले से हम आज सीख रहे हैं। और एक और बात मैं बताना चाहूँगा और आपके गोश गुजार करना चाहूँगा कि कुछ लोग कहते हैं कि हमें गैर ज़ुबान समझ क्यों नहीं आती। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि जो गैर ज़ुबान बोलता है वो खुदा से बातें करता है। पहली बात तो हमें ये जानने की ज़रूरत है कि हम जब गैर ज़ुबान बोल रहे हैं, हम खुदा से बात कर रहे हैं। दूसरी बात इस हवाले से मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब मैं आपसे बात नहीं कर रहा, मैं तो बात ही खुदा से कर रहा हूँ, और जिससे मैं बात कर रहा हूँ उसको मेरी गैर ज़ुबान की समझ आती है, क्योंकि मैं खुदा से बात कर रहा हूँ, वो मेरी उस गैर ज़ुबान को समझ रहा है। वो गैर ज़ुबान मैं खुदा से बातें करते वक्त बोल रहा हूँ, इसलिए आपको उसकी समझने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप खुदा नहीं हैं। फिर एक और बात मैं बयान करना चाहता हूँ। मैंने बहुत 30-32 साल पहले किताब पढ़ी थी कि गैर ज़ुबानें बोलने के असूल, और मैंने जब उस राइटर के हवाले से देखा, उसके बैकग्राउंड के हवाले से देखा, तो मुझे ये पता चला कि वो शख्स ना रूहुल कुद्स के बपतिस्मे पर ईमान रखता है, ना गैर ज़ुबानों पर यकीन रखता है, लेकिन उसने गैर ज़ुबानें बोलने के कुछ असूल मुरतब कर दिए हैं। ऐसे ही है जैसे एक शख्स गाड़ी चलाना नहीं जानता, लेकिन वो गाड़ी चलाने के असूल जो है उनको लिखता है, उनको मुरतब करता है। वो शख्स जो गैर ज़ुबानें बोलता है, गैर ज़ुबानों का तजर्बा रखता है, और और जो पेंटिकॉस्टल कलीसियाओं से ताल्लुक़ रखता है, वो आपको बेहतर तौर पर गैर ज़ुबानों के हवाले से गाइड कर सकता है। फिर पहला करन्थियों 14वें बाब की 4थी आयत में लिखा है कि जो
غیر زبانیں بولتا ہے وہ اپنی ترقی کرتا ہے. سو زیادہ سے زیادہ غیر زبانیں بولیے. جیسے ہمیں خدا نے زبان دی ہے، اور یہ زبان خدا نے مجھے اس لیے دی تاکہ میں اس کو بولوں، اس کا استعمال کروں. سو غیر زبانیں جو ہیں یہ روح کی زبان ہے، یہ آسمانی زبان ہے، یہ روحانی زبان ہے، اور یہ خدا نے مجھے اس لیے دی ہے تاکہ میں اپنی ترقی کروں. اگر آپ اپنی پرائیویٹ لائف میں غیر زبانیں نہیں بولتے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ خود اپنی روحانی ترقی کے بہت بڑے دشمن ہیں اور اپنی روحانی ترقی کی راہ میں حائل ہیں. آپ روحانی ترقی کی جو ترقی ہے اس میں آپ رکاوٹ کا خود باعث بن رہے ہیں. سو زیادہ سے زیادہ غیر زبانیں بولیں اور زیادہ سے زیادہ غیر زبانوں میں خداوند کی تعریف کریں. غیر زبانیں بولنے سے مراد یہ نہیں ہے، یا غیر زبانیں بولنے اور اس کے ترجمے سے مراد یہ نہیں ہے. کچھ لوگ اس پر بڑا ایمفیسس کرتے ہیں، بڑا زور دیتے ہیں کہ غیر زبانیں تو بولتے ہیں، ترجمہ نہیں کرتے. یاد رکھیے غیر زبانیں اور اس کے ترجمے سے مراد یہ نہیں ہے کہ ایک شخص انگلش زبان میں بات کر رہا ہے تو کوئی اس کا اردو زبان میں ترجمہ کرے، یا کوئی اردو بول رہا ہے تو اس کا انگلش زبان میں ترجمہ کرے. یہ خالصتاً اور حقیقتاً یہ غیر زبانیں ہیں، یہ زمین کی زبانیں نہیں ہیں. یہ یہاں کی بولی یا یہاں کی مادری زبان یا یہاں کی قومی زبان یا یہاں کی بین الاقوامی زبان کا ذکر نہیں ہو رہا. یہ خالصتاً آسمانی زبانوں کا ذکر ہو رہا ہے. اور پولس کہتا ہے کہ میں تم سب سے زیادہ زبانیں بولتا ہوں. اور پھر وہ یہ کہتا ہے کہ زبانیں بولنے سے منع نہ کرو. سو پولس یہاں پر زبانوں سے جو مراد لیتا ہے وہ یونانی، عبرانی، لاطینی، ارامی زبان کی بات نہیں کر رہا. وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ میں یونانی بہت زیادہ بولتا ہوں، عبرانی بہت زیادہ بولتا ہوں، ارامی بہت زیادہ بولتا ہوں، ٹھیک ہے، میں عبرانی بہت زیادہ بولتا ہوں، نہیں. اور وہ یہاں پر یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ یونانی زبان بولنے سے منع کرو، ارامی زبان بولنے سے منع کرو، لاطینی زبان بولنے سے منع کرو، ٹھیک ہے. ہمیں کوئی حق نہیں کہ ہم کسی کو غیر زبانیں جو خدا نے اس کو عطا کی ہیں اسے بولنے سے منع کریں. سو غیر زبان جو بولتا ہے وہ اپنی ترقی کرتا ہے. غیر زبانیں بولیے، خوب بولیے، جی بھر کے بولیے، اور اس میں آپ کی اپنی روحانی ترقی ہوگی اور آپ خدا کے ساتھ تعلقات میں گہرے ہوتے چلے جائیں گے. سو پولس رسول کے روح القدس کے بپتسمے کے حوالے سے میں یہاں پر بات کرنا چاہتا ہوں. اعمال کی کتاب 9 باب کی 17ویں اور 18ویں جو آیت ہے اس میں لکھا ہے، پس حنانیہ جا کر اس گھر میں داخل ہوا اور اپنے ہاتھ اس پر رکھ کر کہا، بھائی ساؤل، خداوند یعنی یسوع تجھ پر اس راہ میں جس سے تو آیا ظاہر ہوا تھا، اسی نے مجھے بھیجا ہے کہ تو بینائی پائے اور روح القدس سے بھر جائے. جب حنانیہ اس پر ہاتھ رکھتا ہے تو پولس رسول روح القدس سے بھر جاتا ہے. ہاللیلویہ. اور پھر یہاں پہ لکھا ہے، اور فوراً اس کی آنکھوں سے چھلکے گرے اور وہ بینا ہو گیا اور اٹھ کر بپتسمہ لیا. اس کے بعد پھر وہ پانی کا بپتسمہ لیتا ہے. پولس رسول کو سب سے پہلے روح القدس کا بپتسمہ ہوتا ہے اور اس کے بعد وہ پانی کا بپتسمہ لیتا ہے. سو غیر زبانیں جو ہیں یہ ایک ابتدائی نشان ہے. میں نے پہلے بھی بارہا ویڈیوز میں کہا ہے کہ یہ روح القدس کا بپتسمہ یہ جب ہم غیر زبانیں بولتے ہیں یہ غیر زبانوں کے ساتھ ہوتا ہے. یہ ابتدائی نشان ہے، یہ ظاہری نشان ہے. خدا آپ سبوں کو برکت دے. آمین.